ये अमल छुप कर किया जाए या सबके सामने, इसे मुआशरे के लिए एक निजासत समझा जाता है। स्कूल और कॉलेज और मदारिस के अंदर ये वबा आम हो रही है। हैवानी अमल जब आप बजा लाएंगे तो हैवानी सूरत के अंदर आपको ले जाया जाएगा। जहाँ पे अखलाक बहुत ज़्यादा मर्दों का बच्चों का होता है वहाँ पर ये चीज़ होती है। पहले तो कोई छुप के करता था, कोई पकड़ा जाता था, क्या नाम है, स्कूल के अंदर कॉलेज के अंदर कोई लड़का पकड़ा गया, लेकिन अब क्या करेंगे आप, अब तो कानून बन गया। आपको अज़ाब इलाही जो है उस कौम के ऊपर नाजिल होता है और उसके बाद वो कौमें मस्क कर दी जाती है। पाकिस्तान के कानून ने इसको बैन नहीं किया है, इसको बैन अंग्रेज़ के कानून ने किया है। इंसान की सेहत को तबाह करने वाली चीज़ है, तिब्बी लिहाज से, मेडिकल के लिहाज से। इसकी सज़ा कम से कम 2 साल और ज़्यादा से ज़्यादा 10 साल की सज़ा रखता है। सही वक्त के ऊपर निकाह के अमल के अंदर पेशरफ्त की जाए तो ये रुझानात कम हो सकते हैं। एक जिन्स के दो अफराद में रोमानवी कशिश और जिनसी ताल्लुकात के अमल को हम जिन्स परस्ती कहा जाता है, जिसे अंग्रेजी में आमतौर पर दुनिया में LGBTQ के नाम से जाना जाता है, जो लेस्बियन, गे, बाइसेक्सुअल और ट्रांसजेंडर कम्युनिटीज़ के आपस में किसी भी तरह के ताल्लुकात कायम करने की हिमायत की बात करता है। पाकिस्तान और एशिया के मुख्तलिफ ममालिक समेत दुनिया के कई मुल्कों में हम जिन्स परस्ती एक गैर कानूनी अमल है, जबकि कुछ ममालिक और सोसाइटीज़ ऐसी भी हैं जहां हम जिन्स परस्ती को ना सिर्फ कानूनी हैसियत हासिल है बल्कि इसके फ़रोग की भी बात की जाती है। पाकिस्तान का कानून और शरीयत हम जिन्स परस्ती के बारे में क्या कहते हैं, आइए उल्मा और वुकला की राय की रोशनी में समझते हैं। देखिए, गुनाह तो बहुत सारे हैं, लेकिन हम जिन्स परस्ती इतना बड़ा गुनाह है कि कुरान पाक के अंदर कई मकामात पर अल्लाह ने कौम लूत पर जो अज़ाब नाजिल किया है उसका ज़िक्र किया है, और अज़ाब भी इतना ख़तरनाक किस्म का इन पर आया था। जो ये कौम लूत जो है, ये हम जिन्स परस्ती की आदत थी, उनको अल्लाह ने फ़रिश्ते को भेजा। फ़रिश्ते ने पूरी ज़मीन को जिसके ऊपर ये थे ऊपर उठाकर और फिर ज़मीन पे मारा है, और फिर पत्थरों की बारिश की है। यानी किसी पर अज़ाब पानी का आया, किसी पर खून का अज़ाब आया, किसी पर, लेकिन ऐसा अज़ाब पिछली उम्मतों में से किसी पर इतना बड़ा नहीं आया जितना आया, क्योंकि अल्लाह ताला की नज़र में सबसे ज़्यादा नापसंदीदा चीज़ जो है वो हम जिन्स परस्ती है। हम जिन्स परस्ती ज़ाहिर है कि अक़वाम गुज़िश्ता के अंदर भी ये अमल था, अहद अंबिया में। तो कौम लूत के अंदर जब ये अमल जारी हुआ तो खुदावंद अली आला ने उन पर अज़ाब नाजिल किया और वो कौम जो है वो मस्क कर दी गई। अहद हाजिर के अंदर मुख्तसरन ये अर्ज़ करता हूँ कि अगर आप माशिरत को तवाना बनाना चाहते हैं तो माशी मसाइल को भी हल करने की कोशिश करना चाहिए। सही वक्त के ऊपर निकाह के अमल के अंदर पेशरफ्त की जाए तो ये रुझानात कम हो सकते हैं। माशरत में बहरवी की बुनियाद यही है कि इंसान इस वक्त सही वक्त के अंदर सही काम सर अंजाम नहीं दे पा रहा है। जहाँ तक पाकिस्तान का कानून है तो ये पाकिस्तान के कानून ने इसको बैन नहीं किया है, इसको बैन अंग्रेज़ के कानून ने किया है, जो पहले IPC था यानी इंडियन पिनल कोड था, जो बाद में जाके PPC बनता है, पाकिस्तान पिनल कोड। तो इंडियन पिनल कोड से अगर आप देखेंगे तो इसकी तारीख शुरू होती है जो 1860 में लिखा गया। 1860 के अंदर एक सेक्शन डाली गई 377। वो 377 जो है वो इस गैर फितरी अमल को, इस लवातत को, इस जिनसी अमल को जुर्म करार देता है। चूंकि वो इसको जुर्म करार देता है तो इसकी वजह से यही चीज़ फिर हम इनहेरिट करते करते आज पाकिस्तान के अंदर भी मौजूद है। तो कानूनी तौर के ऊपर कोई भी ऐसी सूरत नहीं है कि पाकिस्तान में ये कानून पास हो सके या इन लोगों को किसी किस्म का प्रोटेक्शन दिया जा सके। इस किस्म के वाक़यात बहुत ज़्यादा हमारे कुछ डिस्ट्रिक्ट्स ऐसे हैं जहाँ पे इन्वायरमेंट हमारी बहुत ज़्यादा गर्म है, और ख़ास तौर पे हमारे कुछ कल्चर्स की वजह से हम देखते ये हैं कि औरतों को घर में रखा गया है और माशरती एक बुराई के निकाह को बहुत महंगा और बहुत मुश्किल कर दिया गया है, जिसकी वजह से उमूमन जहाँ पे अखलाक बहुत ज़्यादा मर्दों का बच्चों का होता है वहाँ पर ये चीज़ होती है। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में किसी भी एक जिन्स के दो अफराद का जिनसी ताल्लुक गैर कानूनी और हराम करार दिया गया है। यह अमल
چھپ کر کیا جائے یا سب کے سامنے، اسے معاشرے کے لیے ایک نجاست سمجھا جاتا ہے۔ قانون کے مطابق ایسا عمل بجا لانے سے کم از کم 2 سال قید اور زیادہ سے زیادہ 10 سال قید اور جرمانے کی سزا ہے۔ علماء کہتے ہیں کہ یہ ایک حیوانی عمل ہے اور معاشرے کو صحت مند بنا کر ہی اس حیوانی عمل پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ قرآن پاک میں اس کا بار بار ذکر ہوا کہ قوم لوط کو ہم نے تباہ کر دیا، برباد کر دیا۔ یہ ہمیں بتانے کے لیے تھا کہ ہم اس عذاب سے بچیں اور اس لعنت سے بچیں اس سے، اور لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ باقاعدہ ٹرانسجینڈر کے نام سے پاکستان میں قانون پاس ہو گیا ہے۔ اب اس کا مطلب یہ کہ آپ باقاعدہ اجازت دے رہے ہیں قانونی طور پر۔ پہلے تو کوئی چھپ کے کرتا تھا، کوئی پکڑا جاتا تھا، کیا نام ہے، اسکول کے اندر کالج کے اندر کوئی لڑکا پکڑا گیا، لیکن اب کیا کریں گے آپ، اب تو قانون بن گیا آپ کا ٹرانسجینڈر کا۔ اس سب کا گناہ جو ہے وہ حکمرانوں پر ہوگا جو اس قسم کے قوانین جو ہے وہ پاس کر کے اور باقاعدہ اس کو قانونی شکل دے رہے ہیں۔ یعنی ایک تو یہ کہ چھپ کے آدمی کرے پھر بھی عذاب نازل ہوگا، لیکن یہ تو کھلے اللہ کے عذاب کو دعوت دینا ہے۔ عذاب الہی جو ہے اس قوم کے اوپر نازل ہوتا ہے اور اس کے بعد وہ قومیں مسخ کر دی جاتی ہیں، ان کی صورت پہچانی نہیں جاتی۔ یعنی حیوانی عمل جب آپ بجا لائیں گے تو حیوانی صورت کے اندر آپ کو لے جایا جائے گا، یہ عذاب کی صورت ہوتی ہے۔ تو اس معاشرت کے اندر ہمیں چاہیے کہ ہم خداوند علی اعلیٰ کی بارگاہ کے اندر توبہ اور استغفار کریں، اور توبہ استغفار جو ہے وہ انفرادی نہیں اجتماعی طور پہ کرنا چاہیے، اور معاشرے کو صحت مند اور توانا بنانے کے لیے اجتماعی جد و جہد کرنی چاہیے تاکہ اس نجاست سے معاشرے کو بری کیا جا سکے۔ سیکشن 377 پاکستان پینل کوڈ اس کی سزا کم سے کم 2 سال اور زیادہ سے زیادہ 10 سال کی سزا رکھتا ہے کہ کوئی بھی اس قسم کے ان نیچرل افینس کے اندر پکڑا جائے۔ یہ صرف مردوں سے ہی متعلق نہیں ہے، اگر عورت کے ساتھ بھی یہ ان نیچرل افینس کیا جائے اور وہ اس کی کمپلین لے کے جائے اور اس کی شکایت کرے تو یہ سزا دونوں میں یہی ہوگی۔ ان نیچرل افینس اس کو کہا جاتا ہے اور اس کے اندر اس کی سزا 2 سال، منیمم 2 سال، زیادہ سے زیادہ 10 سال اور پلس فائن بھی ہے۔ اگر اپنی طرف سے کیا ہے اس نے تو، یا زبردستی اس کے ساتھ ہوا ہے، دونوں صورتوں کے اندر سزا یہی ہے۔ 377 دونوں کو ڈیل کرتا ہے کہ اگر کسی نے اپنی مرضی سے کیا ہے تو ظاہر تو دونوں کے اوپر آئے گا، لیکن اگر کسی کے ساتھ زیادتی ہوا ہے تو کرنے والے کے ساتھ جو ہے یہ سزا اس کے اوپر آئے گی، اور کمپلیننٹ آبویسلی وہ شخص بنے گا کہ جس کے ساتھ یہ زیادتی ہوئی ہے۔ قانون میں سزا اور دین میں سخت پابندی کے باوجود اسکول، کالجز، مدارس یا ورکنگ پلیسز پر اس طرح کے واقعات رپورٹ ہو رہے ہیں، اور ہم جنس پرستی کی طرف راغب افراد کا ماننا ہے کہ رضامندی سے اس عمل کی تکمیل کی حمایت ہونی چاہیے، جبکہ اسلام کے علاوہ مسیحی، ہندو اور دیگر ریلیجیس سوسائٹی میں بھی اسے ناپسند کیا جا رہا ہے۔ لیکن کچھ عرصہ قبل مسیحی برادری کے روحانی پیشوا پوپ فرانس کے بیان نے سب کو حیران کر دیا جب انہوں نے کہا کہ ہم جنس پرستی کوئی جرم نہیں۔ اسکول اور کالج اور مدارس کے اندر یہ وبا عام ہو رہی ہے، اور اب جب آپ اس کو قانونی تحفظ دیں گے تو کوئی اس کو پکڑ بھی نہیں سکے گا، اس کو منع بھی نہیں کر سکے گا، کوئی ان کو شرم بھی نہیں دلا سکے گا ان کو، جس طرح آپ بے شرمی اور بے حیائی یہاں پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ علماء کو، خطباء کو، ائمہ کو چاہیے کہ اپنے جمعے کے خطبات کے اندر اس کی مذمت کریں، اس کی بیان کریں کہ اس پر کتنا سخت عذاب اللہ کا آتا ہے۔ طبی پہلو ہیں ان کے اوپر بھی روشنی ڈالیں کہ یہ سخت ترین انسان کی صحت کو تباہ کرنے والی چیز ہے، طبی لحاظ سے، میڈیکل کے لحاظ سے انسان کی صحت کو خراب کرتی ہے چیز۔ خاندانوں کے اندر اس بات کو پیش نگاہ رکھنا چاہیے کہ سن بلوغت کے اندر جب لڑکا یا لڑکی قدم رکھ دے تو اسے نکاح کے بندھن میں باندھ دینا چاہیے۔ اگر ہم اس عمل کو عدل کے ساتھ بجا لائیں گے تو یقیناً ہم اس کے اوپر بند باندھ سکیں گے، لیکن اگر ہم اس عمل کے اندر سسروی کا مظاہرہ کریں گے تو دن بدن یہ افرید پھیلتی چلی جائے گی۔ لازم یہی ہے کہ ہمارے یہاں خاندانوں کے اندر معاشرت میں یہ دیکھا جاتا ہے کہ لڑکے کا معاشی اسٹیٹس کیا ہے۔ معاشی اسٹیٹس کو تلاش کرنے کے بجائے اس کی شرافت، دیانت اور خاندانی شقوں کو دیکھنا چاہیے۔ اسی طرح لڑکی کے جب رشتے کے لیے ہم جاتے ہیں تو وہاں بھی ہم اس کے اسٹیٹس کو دنیاوی اعتبار سے دیکھتے ہیں، وہاں بھی ہمیں دینی طریقے سے اس کی نجابت، اس کے خاندان کی
शराफत को पेश निगाह रखना चाहिए। बाहर के मुल्कों के अंदर किसी भी सूरत में कोई भी रिलीजियस सोसाइटी ऐसी नहीं है, कोई रिलीजियस ऐसा मुल्क नहीं है जो इसको अलाउ करता हो। आज भी वो लोग हैं जो बिल्कुल एंटी रिलीजन हैं, जो रिलीजन को नहीं मानते, अपने आप को बिल्कुल प्योर नंगा सेकुलर तस्वर करते हैं, बरहना सेकुलर तस्वर करते हैं, वो इन चीज़ों की तरफ जाते हैं। आज भी चाहे वो यहूदी माशरा हो, चाहे वो ईसाई माशरा हो, चाहे वो आपका किसी भी और मज़हब में ले लें, चाहे हिंदू का माशरा ले लें, कहीं भी ले लें, कोई भी इस गैर फितरी अमल की इजाज़त नहीं देता और किसी ने भी इसको वो नहीं किया। ये वो लोग और बहुत कम तादाद में लोग हैं, बदकिस्मती से इनकी तादाद चूँकि इतनी ज़्यादा बढ़ गई है बाहर के मुल्कों में कि इन्होंने अपने हुकूक के लिए आवाज़ उठा रहे हैं और चूँकि मज़हब से एक उनका लगाव नहीं है, मज़हब उनके लिए एक मुश्किल चीज़ बनी हुई है, जिसकी वजह से असल में ये सारा मामलात हुए थे। इस्लामी तालीमात और मुल्की कवानीन की रूह से हम जिन्स परस्ती को किसी सूरत कबूल नहीं किया जा सकता, मगर इस सोच, इस एहसास और इस अमल का तेजी से फैलना इस मुआशरे के लिए एक अलार्मिंग सिचुएशन पैदा कर रहा है।